आरिफां दे सुल्तान हज़रत सखी सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह कलम उठाई ते आ फरमांदे ने इश्क हकीकी ऐसा यही जानना जिन्ना कतल मशूक दे इश्क न छोड़ना ते मुख न मोड़ना पाने से तलवारा जदवल वेखना राज महीदा ओते जा सनों से बल सच्चा इश्क हुसैन अली दा बाहो सिर देवे राज न पर मेरे को इतना वक्त नहीं कि मैं लंबी चौड़ी तमहीद बनना तमाम बानियान और दोस्तां जिन्ना तामन कीता काविशां कीतियां मुहब्बतां फरमाइयां अल्लाह सब नूं हिदायत अता फरमाए। लो जी तवज्जो रखिया जी आप सब दे सामने जिहड़ी कुरान पाक दी आयत मुबारक पढ़न दा शरफ हासिल कीता। अल्लाह ने फरमाया कि वला तहसबन अल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता। पंजाबी दा सादा जा तर्जमा करा तो अल्लाह ने फरमाया जेड़ा अल्लाह दी राह दे अंदर शहीद हो जावे उन्हें मुर्दा ना कहा जे। सारे पढ़े लिखे समझदार अकल वाले बैठे हो जेड़ा अल्लाह दी राह दे अंदर शहीद हो जाए अल्लाह फरमाया उन्हें मुर्दा नहीं कहना। लेकिन मजे की गल है हैरानगी की गल है कि दुनिया का असूल है कि एक इंसान साडियां अखां दे सामने शहीद हो रहा और शहीद होने वाले दे जिस्म दे टुकड़े टुकड़े भी हो गए। जो ओदे जिस्म दे टुकड़े हो गए तो ओदा जनाजा भी पड़िया उन्हें कब्र दे अंदर भी उतारिया ओदे उत्ते मट्टी भी डाल दी कब्र दे अंदर उतारन तो बाद ओदी बीवी बेवा हो गई ते बच्चे यतीम हो गए। अल्लाह फिर भी फरमा रहे ने कि इनू मुर्दा ना कहा जे दिंदा है। अर्ज की ते या अल्लाह सानू समझ नहीं आई किवें दिंदा है तो अल्लाह दे कुरान ने फरमाया फसअलू अहला ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून। जो किसी चीज दी समझ ना आवे ते अहले ज़िक्र नु जाके पूछो। मौला अली शेर खुदा ने फरमाया नहनु अहला ज़िक्र असी अहले ज़िक्र साडे कोल पूछो जो पूछना जे ते असी आओ ना पंज तन पाक दे बूहे ते जाके पूछिए। लज पालो अल्लाह ने फरमाया शहीद जिंदा है साडियां अखां दे सामने मर गया कब्र च दफना दिता है। अल्लाह फरमा रहे नो मुर्दा ना कबो कहना तो दूर दी गल सोचो भी ना ए मुर्दा है। अल्लाह ने फरमाया ए जिंदा है तो तुसी दसो ना कि मैं जिंदा है। तो मेरे इमाम अली मुकाम ने फरमाया आओ करबला दे मैदान आओ मैं तुहानू दस्सां शहीद किवें जिंदा है। हुण मेरा दिल करदा मैं पढ़ा कुरान जे तुसी सुभान अल्लाह फरमाओ ते मेरे वास्ते नहीं किसी दुनियादार वास्ते नहीं कुरान वास्ते इंज दो में हाथ चुके बोलो सुभान अल्लाह। नकीबे महफिल माशाल्लाह ए सारे दोस्त बाब कल्ले कल्ले का नाम लम्बा बड़ा लंबा छोटा सिलसिला है तो माशाल्लाह स्पेशल तजम्मल हुसैन साहब आप भी तशरीफ लैके आए। अज सुबह से नौकर इकट्ठे सा तो इन्होंने आख्या जी असी शाम में भी इंशाअल्लाह तुहाडी हाज़री साडे इलाके च तुसीं आना है। इन्हां दी मेहरबानी ये आए ने ते इन्हां दे सामने जो मेरी पहली हाज़री है तो इन्हां की कहना है कि अल्लामा साहब अगे तुहाडे बयान सुनदे ने तो बड़ी सुभान अल्लाह करवाउंदे तो कलेर वाले तुहाडे कोल बोला ही नहीं। तो तुहाडी ते मेरी इज्जत दा मामला है तो इंज करो कुरान वास्ते हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह। या अल्लाह जड़ा उच्ची आवाज ना दो में हाथ चुक के उच्ची आवाज ना सुभान अल्लाह बोले मदीना तैयबा चला जावे। सजे के वेख जड़ा हाथ नहीं चुकदा नाल दा बिला चिजकी ओदा हाथ चुक के बोल दे सुभान अल्लाह। या अल्लाह जड़ा सब तो उच्चा हाथ चुक के सुभान अल्लाह बोले इंज दा सबब लगा मदीना तैयबा भी चला जावे ते अपनी अम्मी ते अब्बू दे नाल उमरा भी करके आ जावे। ते या अल्लाह तेरा जांदा कुछ नहीं जड़ा होर इस तो उच्ची आवाज नाल बोले माफल तो बाद हो जावे ओदी जिंदगी दे सारे गुनाहां दी माफी दे दे। ते या अल्लाह जड़ा होर इस तो भी उच्ची आवाज नाल ते सब तो
اچھا ہاتھ چوک کے بولے اج رات نو اکھ لگے کملی والے آقا دی زیارت نصیب ہو جاوے تے مال کا تیرا جاندہ کچھ نہیں تو ساں کون کانا فیکون اسے ویلے ہو جانا ہے آج دی محفل تو جڑا سب تو اچھا ہاتھ تے اچھی آواز نہ بولے جدو محفل تو جاوے تے کلے کملی والے آقا دی نہیں پنجتن پاک دی زیارت نصیب ہو جاوے آہون مہربانی کلیر والے ہو اے میں دو کرو خود سنو قرآن اللہ کریم نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کریم نے ارشاد فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ اللہ نے فرمایا جڑا میری راہ دے اندر شہید ہو جائے اللہ نے فرمایا انہوں مردہ کہنا تو دور دی گل ہے انہوں سوچیا جب بھی نہ کہ مردہ آئے اللہ نے فرمایا بل احیان بلکہ فرمایا او زندہ آئے اندہ ربہم یرزقون انہوں یوں دے رب دے کولو کھاندن رزق بھی ملدا آئے عرض کی تھی یا اللہ ایک انسان سڑیاں یکھاں دے سامنے مر گیا او دے جسم دے ٹکڑے بھی آگئے انہوں پکڑ کے خبر دے اندر بھی اتارے آئے عرض کی تھی یا اللہ او دا جنازہ بھی پڑے آئے انہوں پکڑ کے خبر دے اندر بھی اتارے آئے او دے مٹھی بھی واد دی ہے او دی بیوی بیوائی ہو گئی او دے بچے یتیم ہو گئی حجہ بھی تو سکاری و شہید زندہ آئے عرض کی تھی یا اللہ سمجھ نہیں آ رہی میرے حسین نے فرمایا او کربلا دے میدان دے اندر میرے حسین نے فرمایا ہے تھوڑی دیر ٹھہر جو ویکھو کربلا دے میدان دے اندر ایک ایک کر کے سارے شہید ہوئی جا رہے جدوں باری حسین دی آ گئی میرے امام علی مقام نے شہادت جام نوش کیتا ہے وہ بھی وقت آ گیا میرے حسین دا سردن تو جدائے ہو گیا ہے انہ یدیدیاں انہیں سر حسین نے دے دنوں کتے چڑھے آئے میرے حسین نے فرمایا میرے والے بکھو جدہ حسین دے لبا والے بکھے آئے میرے امام دے لب ہلن دی آوازیں آ رہی بچوں قرآن پڑھن دی آوازیں آ رہی میرے حسین نے دسیا دنیا والیوں کتے پلکھیں بچنا رہ جایا جائے فرمایا میں بھی سچا جائے قرآن بھی سچا جائے میرا نانا بھی سچا ہے میرا رب بھی سچا ہے فرمایا جے سمجھ نہیں آندی شہید کی میں زندہ ہے فرمایا میرے والے بیکھو تاڑیوں پہ آئے سارے نیدے دینوں کتے چھڑے آئے دیکھو میں قرآن پڑھ کے دس چلے آجے او تاڑ شہید جے او زندہ میرے حسین دسیا میرا تاڑ او پہ آجے سارے نیدے دی نوک دا چڑھ کے قرآن پڑھ کے دسیا او جڑا تاڑ جے او شہید جے او جڑا قرآن پہ پڑھ دا او زندہ جے او جڑا قرآن پہ پڑھ دا او زندہ جے پتہ چلیا شہید زندہ ہے شہید زندہ ہے میرا دل کردہ کہ میں دا ترجمہ حضرت سخی سلطان باہو دے کھلو کروا کے دے مجھے سبحان اللہ بولو دے بدی نو ستہ خیرہ ہوں دیاں اچھا ہاتھوں کے بولو سبحان اللہ اکتر بھائی لنگر ہے چلو وہ کہہ رہے ہیں جی لنگر ہے انہوں سچی دوستو سبحان اللہ بن دی ہے کہ نہیں میں صدقے جامعہ میری لنگر کھان والی کو مجھے بولو سبحان اللہ جیڑا کروں صلاح کر کے مولوی ٹیل لاڑے میں نہیں ہاتھ چوکے سبحان اللہ بولنی او نہ بولے جیڑا بغیر وعدے تو آیا او ہاتھ چوکے بولو سبحان اللہ عارفان دے سلطان حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ قلم اٹھائی آپ فرما دن عشق حقیقی ایسا یہی جاننا جنہ قتل مشوق دے میں
چھوڑنا تے مکھ نہ موڑنا پانے سے تلوارا جدول ویکھنا راز مہیدہ اتے جا سنوں سے بلے سچا عشق حسین علی دا باہو سر دے وے راز نہ پلے عشق حقیقی اویو جانم جنہ قتل مشروق دے مننے پیرے باؤ فرماندے نے عشق نہ چھوڑن تے مکھ نہ موڑن پامیں سہ تلوارا کھنے جت والا ویکھے راز باہیدہ او تو جاسن اسے بننے پیرے باہو نے مقدی گل مکائی سچا عشق حسین علی دا باہو سر دے بے راز نہ پننے سر دے بے راز نہ پننے او حسین دیاں کیڑیاں شانہ بیان کران او دا کی ذکر بیان کران گرامی قدر حضرات میں جڑا وقت ملے مس وقت دے اندر رہ کے جد نہ اپنی حاضری نو کلوز کر رہی ہوں گرامی قدر حضرات اس حسین دیاں کیڑیاں شانہ سناواں او ایڈیاں عظمتاں والا حسین جدا سومن نو دل کرے تے ماں زہرہ دی گود وچ جا کے سو لوے تے جدا کھیڈن نو دل کرے محمد کندھیاں تے چڑھ کے کھیڈ لوے جدا کھیڈن نو دل کرے محمد کندھیاں تے چڑھ کے کھیڈ لوے او ایڈا لجپال حسین تے ایڈیاں سونیاں سواریاں والا میرے کملی والے آقا سجدے دے اندر نے تے حسین سجدے دی حالت وچ میرے کملی والے آقا دے کندھیاں تے سوار ہو گئے اللہ فرمایا سونیا انی دیر تک سر سجدیوں نہیں چکنا جنی دیر تک حسین اپنی مرضی نہ تھلے نہیں اتر جاندے اپنی مرضی نہ تھلے نہیں اتر جاندے پھر میرے کملی والے آقا نے بھی سر نہیں چکیا جنی دیر تک حسین تھلے نہیں اترے میرے امام علی مقام واسطے میرے کملی والے آقا نے 72 تسبیحاں سجدہ چ پڑھیاں تے حسین نے عرض کیتی نانا تسی میرے واسطے سجدہ لمبا کر کے 72 تسبیحاں پڑھیاں نے کربلا دا میدان آ لیندے ہو تساں 72 تسبیحاں پڑھیاں میں 72 تن قربان کر کے قرض اتار دے مانگا میں ادا قرض اتار دے مانگا میرا دل کرتا میں ادا ترجمہ کسی شاعر دے کولو کرا کے دے مانجے تو سبحان اللہ فرماؤ دے لو میں شعر پہلے پڑھ دینا اس شعر پڑھ کے تو میں جد نہ شہادت پڑھ کے تقریر ختم کر دینی ہے لو میں شعر پڑھاں گا خیر البشر کی آنکھ کا تارا اتھے ہاتھ رکھے نا سینے درجن لا کے کہنا حسین ہے میرے شعر دا ترجمہ تے معنی ایویں میں کہہ رہا میرے کملی والے دیاں اکھاں دا تارا تو تسی کہنا حسین ہے خیر البشر کی آنکھ کا تارا سجے کھبے دیکھو جڑا ہاتھ نہیں چکدا نال دا سہارا کراوے تے او دا ہاتھ چکو تے انہوں پوچھو تیرا دل نہیں کردا اس حسین واسطے ہاتھ چکو نو جیڑا حسین جنتی نوجوانہ دا سردار ہے اسی دنیا داراں دے نعرے مارنے کہ پائی جان میں تواڈے نال ایم پی ایم این اے فلانے میں تیرے نال ہاں تے او یاری نہیں باندھا قبر دیاں کندھاں تک لیکن اس حسین واسطے نعرے مار جن دنیا وچ بھی کام آنا ہے قبر چ بھی کام آنا ہے تے محشر دے میدان وچ بھی کام آنا ہے خیر البشر کی آنکھ کا تارا ایک کیمرے والے بھائی ذرا کیمرہ گھما کے انہاں دے ہاتھ کیچ کر کے دنیا بار نے دسو کہ امام علی مقام دے نوکر نے تے انہاں دے ہاتھ چوک کے آکھدے نے خیر البشر کی آنکھ کا تارا انجی میرے نعرے دا جواب دیا جے خیر البشر کی آنکھ کا اتارا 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 حسین ہے نوجوان کھڑا ہویا ہے نوجوان دی نظر واسطے گل سنا لگائیں میرے کملی والے آقا نے فرمایا صحابہ
सवार आ जे बच्चे ना मुहम्मद नू बड़ा प्यार है मैं इनू भी जन्नत च लेके जाना है एदी मां ते दे बाप नू भी लेके जाना है सहाबा ने अर्ज की कमली वाले आई बच्चे ने केड़ा ऐसा अमल कीता है जिदी वजह तेनू जन्नत दी बशारत पे देंदे मेरे कमली वाले आका ने फरमाया सहाबा एक दिन मैं वेखिया सब तो अगे मेरा हुसैन जा रहा है हुसैन दे पीछे बच्चा आ रहा है बच्चे दे पीछे मैं आ रहा मैं हुसैन नू नहीं पता पीछे बच्चा आ रहा है बच्चे नू नहीं पता पीछे कमली वाला आ रहा है लो भी तवज्जो रखे आ जाए मैं जुमला नहीं कहना करके दसना है मेरे कमली वाले आका ने फरमाया एदी मैनू एक अदा बड़ी सोहनी लगी है अर्ज की सोने केड़ी अदा सोहनी लगी है मेरे आका ने फरमाया मैं वेखिया जिथे जिथे मेरा हुसैन कदम रखे कदम पुटदा है ए बच्चा हुसैन दा कदम लगन वाली मट्टी नो हुसैन दा कदम लगन वाली मट्टी नू पिया चमदा है कले रुचा वाली बाबा गणेश सरकार आने वाली जेड़ा हुसैन दा कदम लगन वाली मट्टी चुम लवे ओ नबी नू बड़ा चंगा लगदा है जेड़ा हुसैन दे नारे मारेगा किड्डा को चंगा लगदा होवे ताइयों कहने खैरुल बशर की आँख का तारा खैरुल बशर की आँख का तारा तारा हुसैन है सुल्तानी साहब दे आमन तो कबल जिवें तुसी इमामे अली मुकाम दे नां ते हाथ चुक के हुसैन है दा नारा मारे सो इन्हां दा हाथ चुक के नारा मार के दोबारा दस्या जे खैरुल बशर की आंख का तारा मेहरबानी एवं रखो मैं जद जद शेर पूरा करा ते अपनी तकरीर नु पैंट अप करा खैरुल बशर की आंख का तारा हर दौर में हुसैन जरूरत है वक्त की हर कौम कह रही है हमारा हमारा हर कौम कह रही है हमारा लो जी जल्दी जल्दी नाल शहजादा अली अकबर दी शहादत दा मनु किया गया बिल्कुल मुख्तसर जे वक्त दे अंदर 10 मुहर्रम हराम दा दिन चढ़े मेरे इमामी अली मुकाम दी बारगाह दे अंदर जेड़ा आंदा मेरे इमाम इजाजत दे जाई जा रहे एक एक करके सारे करबला दे मैदान दे अंदर जा रहे मेरे इमामी अली मुकाम जो खुद तैयारी करते हैं तो कोई ना कोई सामने आ जाता है लो भी तवज्जो रखे आज जल्दी जल्दी नाल बस थोड़ी तवज्जो दा तलबगार मेरे इमामी अली मुकाम जो भी खुद तैयारी करते हैं तो कोई ना कोई सामने आ जाता है अर्ज करदा लजपाला इजाजत हो मैं करबला दे मैदान अंदर जाना चाहता मेरे इमाम ने एक एक करके सारे को भेज दिता मेरे इमामी अली मुकाम उन वेख्या सारे चल गए सिर दे उत्ते मेरे इमामी अली मुकाम ने नाना वाली दस्तार रखी ना और जो हजरत अमीर हमदा दा डालिया ओ कमरबंद हजरत इमाम हसन मुजतबा दा बने ते हाथ विच बाबा बाजी जुल्फकार है अदरी पकड़ लई है ते देखण वालियां नु इंज लगे जिवें शबे असरा दा दूल्हा तैयार होया मेरे इमामी अली मुकाम जान लगे ते वेखे खेमे दे विच ना 18 साल दा जवान ओ अली अकबर 18 साल तक खड़ा है मेरे इमाम अली मुकाम ने फरमाया जी पुत्र किधर आए हो अर्ज की बाबा जी मैं तुम्हारी बारगाह दे अंदर हाजिर होया बाबा जी वेखो ना जी मेरी उम्र 18 साल दी हो गई मेरे इमाम ने फरमाया पुत्रा अल्लाह तुम्हारी उम्र के अंदर बरकतां दा नज़ूल फरमाए अर्ज की बाबा जी मैं तुहाडे कोल एक इजाजत लैण आया मेरे इमाम ने फरमाया पुत्रा बोल की चाहिए अर्ज की बाबा मैं करबला दे मैदान अंदर जाना चाहता बाबा जी मैनू इजाजत दो मैं भी करबला दे मैदान दे अंदर अपना हिस्सा डाला मेरे इमाम ने फरमाया अली अकबर पुत्रा ना ना तेरे बाप दे कोलों जवान पुत्र दा लाशा नहीं चुकया जाना
میں کتاب دے اندر پڑھیا حضرت شہزادہ علی اکبر نے عرض کی تھی بابا جان جی تواڈے کولو جوان پتر دا لاشاں نہ چکیا جانا تے میرے کول بھی اپنے بابا حسین دے سر تو نانے والی دستار ڈگدی نہیں ویکھی جانی بابا جی مینوں اجازت دو میں جانا چاہنا عرض کی تھی بابا میری عمر 18 سال تے ویکھو 18 سالاں دے وچ کدے تواڈے کولو کچھ منگیا تے نہیں میرے امام نے خیال و تخیلات دنیا دے اندر جا کے پیچھے 18 سالاں بعد نظر ماری نا تے ویکھیا واقعی حسین نے تے کدے علی اکبر نے تے کدے کچھ منگیا ہی نہیں اج تسی تے بہن ویکھیا کہ جدوں باپ کتے صبح کام تے جاوے نا تے اولاد بول کے آکھدی ہے بابا میرے لیے فلاں چیز لے کے آنا بابا میرے لیے فلاں چیز لے کے آنا اور باپ جدوں شام نو کام تو واپس آن لگدا ہے نا تے او دل دے اندر او ذہن دے اندر بار بار خیال آندے نے کہ میری اولاد نے چیز منگی ہے تے ہن میں خالی ہاتھ واپس نہ جاواں او تواڈے تے ساڈے بچے دے بڑے لاڈلے نے لیکن علی اکبر حسین دے پتر ورگا کون لاڈلا ہو سکدا ہے شہزادہ علی اکبر میرے امام دی بارگاہ دے اندر آ گئے باپ جدوں پتر دی فرمائش پوری کرن واسطے گھر واپس آوے نا تو جدوں باپ شام نو گھر آوندا ہے نا تے اولاد باپ دا چہرہ نہیں ویکھدیاں باپ دے ہاتھ وال ویکھدیاں کہ باپ ساڈے واسطے کی لے کے آیا میرے امام علی مقام دی بارگاہ بار بار سرار کر دے عرض کی تھی بابا جی نہیں مینوں اجازت دو میں بھی کربلا دے میدان اندر جانا چاہتا میرے امام نے دیکھا ہن پتر بار بار سرار کر دیا فرمایا پترا پتر تے تو میرا لیکن پالیا تینوں تیری پھپھو زینب نے جا اپنی پھپھو دے کولوں جا کے اجازت لے لے امام نو پتہ سی کہ پھپھو دے کول گیا تے پھپھو نے اجازت کوئی نہیں دینی شہزادہ علی اکبر ٹورے ٹورے پھپھو دے کول گئے نا تے سیدہ زینب دے خیمے دے اندر گئی جڑے ویلے ٹورے ٹورے سیدہ زینب دے خیمے دے وچ آ گئے شہزادہ علی اکبر نے ویکھیا اے سیدہ زینب نے دو نکیاں نکیاں لاشاں رکھیاں نے کدے اون دا منہ چومدیاں نے کدے محمد دا منہ چومدیاں نے بول کے کہندیاں پترو اٹھو جاندی واری ایک واری ماں دے سینے لگ جاؤ تے پترو ایک واری اٹھ کے ماں نوں آواز دے دو شہزادہ علی اکبر ٹورے ٹورے اندر آ گئی آ کے عرض کی تھی پھپھو اماں اج میں تھوڑی بارگاہ دی اندر حاضر ہویا وائی تسی آپ بھی سخیاں پھوتری بھی سخیاں دیا دوتری بھی سخیاں دیا اج توڑے کول سوال لے کے آیا وائی سیدہ زینب بول کے آخریاں پترائے اج میرے کولو پانی نہ منگی اج میرے کولو کھانا نہ منگی جے کدے مدینہ ہوندا جو منگدا میں تینوں دے دندی لیکن پترا اج میرے کولو کچھ نہ منگی جے میری جان منگنیاں میں جان دے دنی شہزادہ علی اکبر نے عرض کی تھی پھپھو اماں میں جان لین نہیں آیا جان دین دی اجازت لین آیا سیدہ زینب بول کے آخریاں پترا نانا وہ تو میرا بڑا لاڈلا ہے پترا کربلا دے میدان اندر نہ جائی عرض کی دی پھپھو اماں مدینے دیکھن دیا سو تو میں نے اونا محمد نال بھی پیارا ہے اپنے بچیاں دی قربانی کروا لئی دے اج میری باری اجازت ہی نہیں دیں دے پھپھو اماں میں نے اجازت دے دے اقتصار دے نال عرض کرائیں سیدہ زینب نے اجازت دے دیتی ہے شہزادہ علی اکبر ٹورے ٹورے آ گئے آکے اپنی ماں دے کھولے آ گئے عرض کی تھی اماں اج اجازت لین آیا نہ لے آخری باری دا سلام کرن آیا اماں میں کربلا دا میدان اندر چلا اماں اج آخری باری ملن آیا دنیا والی ماں نے پتر صبح کی دے بھیجنا آیا وے ماں پتر نو تیار کر کے بھیج دی پتر نو تیار کر کے کہندی وے پتر شالا جا خری جا تے خری آئی وے پتر تینوں کدے تھتی وانا لگے کدے کہندی وڈیا چھوٹے دا خیال رکھنا آئی
कदे मां कहंदी है छोटिया वड्डे दे नाल रहनाई मां पुत्रा नु बड़ा प्यार करके अलविदा कर दी लेकिन करबला दे मैदान अंदर इन्हां ने करबला दे मैदान अंदर आके ए दुनिया दा भाव भी बंद कर दिता है मैं लैला बोल के आखदियां पुत्रा अपनी मां दी लाज रखनी आई वे पुत्रा ओनो मोहम्मद ने अपनी मां ज़ैनब दी लाज रखी आई वे पुत्रा कासम ने अपनी मां फरवा दी लाज रखी आई वे पुत्रा अब्बास ने अपनी मां उम्मुल बनीन दी लाज रखी आई पुत्रा अपनी मां दी लाज रख के आना आई अर्जी की अम्मा लाज किमें रखनी है आप दी अम्मा फरमांदियां पुत्रा वे कासम दियां पसलियां टुटियां ने कासम ने है नहीं की अब्बास बाजू खलम हो गए अब्बास ने है नहीं की वे पुत्रा कल्ले कल्ले गए किसने है नहीं की वे पुत्रा जिन्हें भी तीर खाने ने सीने दे खाने नहीं पुत्रा कमर दे कोई तीर ना खाई पुत्रा मुड़ के वापस ना आई अर्दी की अम्मा जी इंज दियां लाजा रखांगा क़यामत तक दियां पुत्र मेरे ते नाद करनगे मामा तुहाडे ते नाद करया करनगे पुत्रा क़यामत तक अर्ज की अम्मा जी क़यामत तक दे पुत्र मेरे ते नाज करनगे मामा तुहाडी तरबियत ते नाज करया करनगे बस इख्तिसार दे नाल अर्ज करा मेरे इमामी का मुकाम दे शहजादे टुले टुले जो घोड़े दे उत्ते बैठे ना ओ जो शबीह मुस्तफा ओ मेरे कमली वाले आका दी ऐन सूरत वर गई और जो सहाबा दा सरकार दे विसाल तो बाद सरकार नु ना वेखिया होवे ते दिल करदा ना हुजूर नु वेखण हुजूर दी सिक याद तड़पाउंदी ते इमाम अली मुकाम दे खैमे दे बाहर आके सहाबा अर्ज करदे ने ए इमाम अली अकबर नु बाहर कढिया जे अली अकबर नु कह जे एक बारी बाहर आ जाए असीं तैनूं वेखना सानू मुहम्मद दी सूरत याद आ जांदी है सानू वेख के मुहम्मद दी सूरत याद आ जांदी है गिटामी कदर हजरात और जवान एडा अली अकबर घोड़े दे उत्ते बैठे ते जमीन ते कदम लग रहे और जो घोड़े ते बैठ के तैयार होके जान लगे ना तुसां वेख्या चिट्टियां दाड़ियां वाले ने वेख्या जेड़ा साडे तो पहला जमाना सी पुत्र जो घोड़ी दे उत्ते चढ़दा सी ना ते पुफियां ते बहना आके गाने बनदियां सन लेकिन इन्होंने शहादत के गाने बच्चियां नूं आके बने गिरामी कदर हजरात मेरे इमाम ने पुत्र नूं तैयार किया ते फरमाया अली अकबर पुत्रा करबला दे मैदान दे अंदर चलना ते पुत्रा साडे खून नूं लीक ना ला के आई पुत्रा असी जो करबला दे मैदान अंदर जाने या किसी भी मैदान अंदर जाइए असी कदे जंग छड़ के वापस नहीं आए पुत्रा करबला दे मैदान अंदर तो चलना है पुत्रा याद जंग जीत के आनी है तो या शहादत दा जाम नोश करके आनी फरमान लगे पुत्रा इंज मुड़ वापस ना आई गिरामी कदर हजरात बस जल्दी जल्दी ना आखिरी जुमला बोलना तो फिर मैं तकरीर दे इख्तिताम कर रहा शहजादा अली अकबर गए ना करबला दे मैदान अंदर मैनू इशारा हो गया बस गलती जल्दी जल्दी ना तकरीर मुकार रही हूं करबला दे मैदान अंदर गई जड़े वेले शहजादा अली अकबर टुरे टुरे करबला दे मैदान अंदर आ गई सारे यजीदी पे वेखदे ने अली अकबर खड़े ने इब्न ज़ियाद बोल के आखदा जल्दी जल्दी तीर चलाई तुझे यजीदी बोल के आखदे ने दो घड़ियां ठहर जाई इनू देख मुहम्मद दी सूरत याद हुंदी है सानू एक बारी अली अकबर नू रज के वेख लैण दे गिरामी कदर हजरात कोई अगे ना आया अली अकबर अगे होए नहीं आसान करके आखा मुहम्मद कछार दा शेर गरज आए यजीदियां दियां गर्दनां उड़ाई जा रही अल मुख्तसर कराई कोई सामने नहीं खलो रहा इन्हां पिछों खलो के हमला कर दिता है शहजादा अली अकबर दे सीने ते आ गई और दिल विच नेदा लगाए मेरा अली अकबर छले आ रहे खैमे बल वेख अर्ज की बाबा अद रिकनी आवाज अर्ज की बाबा जी
میرے والے آیا دے اکتسار نہ عرض کر رہا امام علی مقام ٹورے ٹورے پتر دیکھو لے آگئی پتر دا سر گود دے اندر رکھے آئیں بس آخری جملہ ہے میرے امام دا جبان علی اکبر ٹھر گیا آئیں میرے امام پتر جو دائی بچ رو رہی تے رو کے آخر جنہ دکھائے چاہی دلہ بر راوی تے سکھیاں نا دو اے بارے تک قبول محمد بخشائے تیرا دی رہنا پیار